अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं रहमान मलिक साहब, सेनेटर रहमान मलिक साहब, फॉर्मर इंटीरियर मिनिस्टर, सेनेट की कमेटी ऑन इंटीरियर के चेयरमैन भी हैं ये। इन्होंने 5 साल तक पाकिस्तान के काउंटर टेररिज्म एफर्ट को मैनेज किया है, उसको चलाया है। हम इसी हवाले से कोशिश करेंगे उनको इंटरव्यू करने की, काउंटर टेररिज्म एफर्ट के हवाले से पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट की क्या अचीवमेंट्स थी, आगे सूरत हाल कैसा देख रहे हैं। लेकिन स्टार्ट करेंगे जो मौजूदा पॉलिटिकल सिचुएशन है उसके हवाले से, कुछ सवालात करेंगे इनसे, उसके बाद हम काउंटर टेररिज्म, मेन फोकस इंटरव्यू का जो होगा वो काउंटर टेररिज्म होगा। अस्सलाम वालेकुम सर। Walaikum Umar Saab, thank you very much. As rightly expected that you will grill me with the political questions before you take the other question. But anyway, you're most welcome. Sir. Prerogative is yours. You can start with any question. सर ये बताइएगा कि रूलिंग पार्टी की तरफ से आपको कांटेक्ट किया गया है या इम्कान है किए जाने का कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स पैकेज के हवाले से, पीपल्स पार्टी को कांटेक्ट किया गया है या नहीं? देखिए जी, बेसिकली इस चीज़ का बखूबी और बड़ा क्लैरिटी के साथ आसिफ अली जरदारी साहब ने कल बयान दे दिया था और कहा था कि हमारी किसी किस्म की कोई भी ना राब्ता है और ना ही इस सिलसिले में हम बात करना चाहते हैं। तो जब मेरे प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कह दिया है तो उसके बाद मेरा हमें उस पर यकीन करना चाहिए। हैविंग सेड सो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की बात की है, जमहूरियत को आगे ले जाने की बात की है, पार्लियामेंट की बालादस्ती की बात की है। और ये जो आपने सवाल किया है ये बहुत पहले हमने कोशिश की थी नवाज शरीफ साहब के साथ, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की भी। और लेकिन अभी तो सूरत हाल को थोड़ी मुख्तलिफ है ना, अभी तो वो कोई रिलीफ मांग रहे हैं फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर के लिए कि उनको कोई वे आउट मिल जाए इसमें से। उमर साहब, आपने मुझे क्वेश्चन किया, मैं उसी का जवाब दे रहा हूँ। रीडिंग योर माइंड वे यू वर टू कम, उस सवाल का जवाब मैं देने जा रहा हूँ आपको। ये 62-63 की आप बात कर रहे हैं जी। 62-63 की जो हिस्ट्री है कि ये 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन में 62-63 है। उसके बाद जनरल ज़िया हक साहब तशरीफ़ लाए, उन्होंने सियासत को अपने अंदाज से चलाना था और उन्होंने काफ़ी अमेंडमेंट कर दी, सख्त कर दी कि एक आम आदमी जिसको भी लटकाना हो वो लटका सकता बंदा। उसके बाद जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब आए और उनको भी एक पीरज़ादा साहब होते थे, एक वकील, उन्होंने कहा भी आप भी थोड़ी सी में अपनी हिस्सा डाल दें, उन्होंने हिस्सा डाल दिया। सो वो 62-63 जो कि 2 सेक्शन थे यानी कि आर्टिकल्स थे, वो एक किस्म का एक ऑर्डिनेंस बन गया। जब वो ऑर्डिनेंस बना तो जिस अंदाज से वो इस्तेमाल हो रहा था, और जब ये 18th अमेंडमेंट की बातचीत हो रही थी तो वो उस वक्त रज़ा रवानी साहब ने भी, सब ने, हमने बड़ी कोशिश की कि 62-63 को इसकी ओरिजिनल शेप में ले जाया जाए, यानी कि 1973 कॉन्स्टिट्यूशन की। लेकिन उस वक्त उन्होंने हमारी बात नहीं मानी। इसके अलावा मियाँ साहब ने बात नहीं मानी जी। मैं तो ये कहूँगा PML ने नहीं मांगी, मैं मियाँ साहब ज़ाहिर है लीड कर रहे थे। और अब 2 चीज़ें हो गई उमर साहब, पाकिस्तान में 2 किस्म की पॉलिटिक्स चल रही है, पॉलिटिकल एक्टिविटीज जिसे कहते हैं। एक है स्ट्रीट पॉलिटिक्स, ठीक, और एक है पार्लियामेंट की पॉलिटिक्स। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिल्कुल इस पे बिलीव करती है कि जो फैसले पार्लियामेंट ने करने हैं वो पार्लियामेंट ही करे, वो गलियों बाज़ारों में नहीं होनी चाहिए। मुझे ये बताएं कि इमरान खान भी लेके आ गए थे धरना, हमारे वक्त में आपको पता होगा कि तारुल कादरी साहब भी एक धरना लेके आ गए थे। तो एक धरनों की सियासत चल पड़ी और वो चलती रही। और अगर आप रिकॉर्ड उठा के देख लें तो मैंने कहा था कि ये जो आपने कमेटी बनाई है बगैर किसी हेड के, कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी बनी थी टू लुक इनटू द अफेयर्स ऑफ पनामा लीक्स, लेकिन उसको किसी ने नहीं सुना। आखिर क्या हुआ कि पार्लियामेंट का वो इख्तियार या पार्लियामेंट की वो प्रियोगेटिव जो होना चाहिए था पार्लियामेंट का, वो हमने किसी और को दे दिया। आज जबकि पूरा क्योस है पाकिस्तान में, पॉलिटिकल पोलराइजेशन है, और उसमें आपकी तरफ से भी सवाल आ रहे हैं, जब कभी हम बाहर की जाते हैं बाहर से भी सवाल आते हैं कि क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में या नून में कोई सुलह हो जाएगी, क्या कोई डील हो जाएगी? ऐसी कोई बात नहीं है। वी डोंट बिलीव इन डील्स। आप यकीन करें। मैं पॉलिटिकल सिचुएशन एक डिफरेंट सवाल के ज़रिए आपसे डिस्कस करने की कोशिश करता हूँ। ये फरमाइएगा कि 2018 के इंतखाबात में आप क्या सिनेरियो बनता हुआ देख रहे हैं,
کون سی پولیٹیکل پارٹی میجورٹی لے گی یا کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی میجورٹی نہیں لے سکے گی؟ آپ کی ریڈنگ کیا ہے؟ میری ریڈنگ بڑی سمپل ہے. پاکستان کی پالیٹکس بڑی انپریڈکٹیبل ہے. ابھی تو مجھے بہت سے لوگ اور ڈسکوالیفائی ہوتے نظر آ رہے ہیں اگلے 2-2.5 مہینے میں جو میں دیکھ رہا ہوں. تو اگر اس وقت میں یہ پریڈکشن دوں کہ فلانی پارٹی جیت جائے گی یا فلانی پارٹی میجورٹی میں آئے گی تو بڑا ہی قبل از وقت ہوگا. میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ اسیسمنٹ دینی ہے تو آپ میرے پاس 2 مہینے کے بعد یہ سوال لے کے آئیے گا, اور شاید اس کو یہ سوال کرنے کا موقع آپ کو نہ ہے. کسی کولیشن میں کسی الائنس میں جائے گی, الیکشن الائنس میں جائے گی. کسی چیز کو اوور رول نہیں کیا جا سکتا, اور ابھی تک جو ہمارا فیصلہ ہے, ہم الیکشن لڑیں گے, پنجاب میں بھی لڑیں گے, سارے صوبوں میں بھی لڑیں گے, اور ہم سمجھتے ہیں ہم ایک بڑی پارٹی ہیں, اور ہم جس انداز سے اپنے چیئرمین کو لے کے آئے ہیں, اور جس انداز سے ینگ چیئرمین, وائبرنٹ, اور جس کے پاس آکسفورڈ بھی ہے, اپنے نانا کی وہ پولیٹیکل وزڈم بھی ہے, اپنی ماما کی بھی وہ پولیٹیکل وزڈم ہے, تو اور اپنے والد صاحب کی کنسنسس کی سیاست بھی ہے. تو میرا خیال جس انداز سے وہ لیڈ کر رہے ہیں یا آگے لیڈ کریں گے, میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو شاید کسی کے ساتھ کسی قسم کی کولیشن کی ضرورت نہ پڑے, بلکہ شاید دوسرے لوگ آئیں گے. ہاں یہ فیکٹ ہے کہ بہت سی پارٹیوں نے اپروچ کیا ہمیں, سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے لیے بھی کیا, بات چیت کے لیے کیا, لیکن ہماری قیادت کا فیصلہ یہ ہے کہ ہم اس پہ ابھی کوئی فیصلہ نہیں کریں گے, وقت آنے پہ فیصلہ کریں گے ہم نے کیا اکیلے الیکشن لڑنا ہے یا کسی کے ساتھ لڑنا ہے. زیادہ تر لوگ جو ہیں, زیادہ تر جو پولیٹیکل اینالسٹ ہیں وہ پریڈکٹ کر رہے ہیں ایک ہنگ پارلیمنٹ, ایسی پارلیمنٹ جس میں کسی کے پاس بھی سمپل میجورٹی نہیں ہوگی. تو آپ کسی کولیشن کو بارے میں سوچ بھی نہیں رہے؟ ہنگ پارلیمنٹ تو پاکستان کی سیاست کا ایک قسمت بن چکی ہے, سوری, جس انداز سے بھی ہوتی ہے آپ کو پتہ ہی ہے, اور محترم بھی اس میں بڑی کلیئر تھیں. اور جب بھی الیکشن ہوتا ہے کس انداز سے کہاں سے جھلرو پھرتا ہے وہ آپ سے چھپا نہیں ہے عمر صاحب. صرف میں یہ دعا کرتا ہوں کہ آنے والے وقت میں کہیں سے یہ جھلرو نہ آئے. اگر جھلرو نہ ہوا تو پھر الیکشن پہ آپ یقین بھی کر سکتے ہیں. لیکن جو آپ نے ہنگ پارلیمنٹ کی بات کی ہے, یہ جتنی بھی انالیسسٹ ہیں وہ پاسٹ کی جو ایکسپیرینس کو مد نظر رکھتے ہوئے کرتے ہیں, اور آج وہ اس لیے انالیسس کر رہے ہیں کیونکہ مجھے پی ایم ایل این میں ایک لڑائی, ایک جھگڑا, ایک ڈویژن نظر آ رہی ہے, اور بڑی واضح ڈویژن ہے. اور اس طرح میں دیکھ رہا ہوں پی ٹی آئی بھی, اور جس انداز سے لوگ پی ٹی آئی میں گئے, اور ہمارے لوگ کچھ جو وہ ہمارے بنیرے سے اڑ کے کہیں اور جگہ چلے گئے, وہ بھی واپس آنے کے لیے کافی میسیجز آ رہے ہیں. تو اس کا مطلب وہاں بھی ڈسٹریس ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگلے 2 مہینوں میں آپ کو پتہ چل جائے گا. کچھ پارٹیوں کے بھی فنڈز کی ڈیکلریشن کی بات ہے, کچھ لوگ کو بھی صادق امین ہونے پہ شبہ ہو رہا ہے. تو سارے شبہات جو ہیں آنے والے وقت میں مجھے کلیئر ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. جب لیڈرشپ کے متعلق ایک کلیئر ویژن آ جائے گی تو پارٹیز کی جو کلیئرٹی ہے اس کی پاپولیرٹی بھی سامنے آ جائے گی. تو میرا خیال ہے اس سوال کے لیے میرے سے جواب لینے کے لیے کم سے کم آپ کو 2 مہینے اور 2 مہینے انتظار کرنا پڑے گا. میں جب یہ پروگرام پلان کر رہا تھا تو میری خواہش تھی کہ میں آپ سے زیادہ کاؤنٹر ٹیررزم کے حوالے سے بات کر سکوں. وہی آپ کی ایکسپرٹیز بھی ہے, آپ کاؤنٹر ٹیررزم ایفرٹ کو 4-5 سال مینج بھی کرتے رہے ہیں. میں جس سوال سے سٹارٹ کرنا چاہتا ہوں, ایک خبر آئی تھی جب آپ کی گورنمنٹ 2008 میں آئی, تو مجھے یاد ہے کہ اخباروں میں یہ خبریں چھپی تھیں کہ آپ کی کیبنٹ نے ایک فیصلہ لیا کہ فورس اپلیکیشن اور طالبان سے نیگوسیشن کے تمام فیصلے جو ہیں چیف آف دی آرمی سٹاف کو دے دیے جائیں گے. اس طرح کا کوئی فیصلہ ہوا تھا؟ بالکل کوئی ایسا فیصلہ نہیں تھا. ہم ٹوٹل انڈیپینڈنٹ تھے اپنے ڈیسیجن کے. ڈیسیجن دینے کے بعد اگر آپ کمانڈ آف اے سرٹن آپریشن کمانڈر کو دیتے ہیں, تو اگر وہ فاٹا میں لڑ رہے ہیں تو فاٹا میں any decision related to war is left to the commander there. ابھی میں ایک چھوٹی سی اس بات کو نگیٹ کرنے کے لیے عرض کر دیتا ہوں. مجھے یاد ہے مالاکٹ سوات میں جو حالات و واقعات بہت زیادہ سخت ہو چکے تھے. ہم فرینڈز آف پاکستان کے سلسلے میں جاپان میں تھے, پریزیڈنٹ زرداری صاحب بھی وہاں موجود تھے, اور یہ جو آپ کو یاد ہے کہ سوات میں وہ قبضہ کر چکے تھے پورا. میں اور زرداری صاحب تھے, اور وہاں پہ میں نے کہا کہ پاکستان سے یہ خبر ہے, آئی تھنک ویل ہیو ٹو ٹیک دس ڈیسیشن, اور میری یہ پرپوزل ہے کہ وی شوڈ موو امیڈیٹلی اینڈ آسک جنرل کیانی ٹو موو ہز فورسز. ہم جا کے 2009 کی بات ہے. جی ہاں, میں نے کہا جی کہ وی مسٹ پاس انسٹرکشنز, اور یہ امیڈیٹلی اس پہ ایکشن ہونا چاہیے, باقی جو چیزیں ہیں ہم جا کے کر لیں گے. اور فیکٹ ہے کہ انسٹرکشنز
to take action in SWAT were passed from Japan while we were there on an official meeting. तो इससे वो चीज़ नहीं। हाँ, रही बात नेगोशिएशंस की तालिबान के साथ, तो मैं समझता हूँ कि तालिबान तो किसी के भी नहीं थे। तालिबान तो पावर ही किसी और जगह से ड्रा करते थे। और मैं ये भी बता दूँ आपको, कभी वक्त आने पे मैं बताऊँगा, जरदारी साहब को भी इल्म है और हमारी कैबिनेट के कुछ मेंबर्स को भी इल्म है कि हमने भी बात की तालिबान से, ऐसी बात नहीं है। लेकिन तालिबान इतने स्लिपरी होते थे कि वो बात करके एक जगह पे ठहरते नहीं थे। लेकिन मेरा फ़ौज का जो फैसला था, हमारा फैसला मिलकर कम्बिनेशन थी कि इंगेज भी रखा जाए और इनकी पिटाई भी किया जाए। इसलिए आपको याद होगा कि हमारे वक्त में बहुत सी ऑपरेशन हुई थी। हमने तो कभी इतना शोर शराबा नहीं किया था जैसे कि ये हुकूमत शोर शराबा कर रही थी। और जस्ट फॉर यू इन्फॉर्मेशन कि हमने पहली ऑपरेशन की थी राय हक, दूसरी की थी शेर दिल, तीसरी की थी जलजला, चौथी की थी ये तो सर फौज की ऑपरेशन थी। सर ये फौज की ऑपरेशन नहीं सर, तो फौज किसकी थी? हमारी थी। फौज किससे इंस्ट्रक्शन लेती थी? मैं आपको ये गलत फहमी निकाल देता हूँ। नहीं रहमान मलिक साहब, एक छोटी सी क्लैरिफिकेशन में चाह रहा हूँ ताकि आप इस पर राय का इजहार कर सकें। आम तौर पे जो पाकिस्तानी एनालिस्ट हैं, जो पाकिस्तानी एक्सपर्ट्स हैं और जो बैनुल अक़वामी एक्सपर्ट्स हैं, वो सब ये बात कहते हैं कि पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट जो थी शुरू में बहुत रिलक्टेंट थी टू गो आफ्टर द टेररिस्ट। उसके बाद उन्होंने तमाम पावर्स डेलीगेट कर दी थी आर्मी ये बिल्कुल गलत और कैटेगोरिकली मैं इसको डिनॉय करता हूँ। जब वहाँ हमारी मीटिंग होती थी जो एक सारे जनरल्स की हेडेड बाय द प्राइम मिनिस्टर एंड समटाइम विद द प्रेसिडेंट, वहाँ पे फैसला होता था कि ये हमने ऑपरेशन शुरू करनी है, उसकी फंडिंग देनी होती थी, ठीक है। उसके बाद उसके लिए मीडिया इकट्ठा करके मीडिया की बात करनी होती थी, तो उसमें फिर अपना पॉइंट पर्सन बनाते थे क्योंकि ये जवाब जारी रखिएगा। हम छोटा सा एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, आपकी बात बिल्कुल उसी तरह सुनेंगे जिस तरह आप कर रहे हैं। नाज़रीन, एक छोटा सा ब्रेक। जी वेलकम बैक नाज़रीन। जी मलिक साहब, ये आपकी करेक्शन के लिए जी, जब राय रास्त शुरू हुई, जनरल क्यानी, माइसेल्फ, जनरल पाशा, प्राइम मिनिस्टर एंड द प्रेसिडेंट, फैसला ये हुआ कि हम मूव करेंगे। और ये स्वात ऑपरेशन से पहले की बात है। मैं स्वात ऑपरेशन की ही की बात कर रहा हूँ, ये न्यूज़ से पहले की बात कर रहा हूँ। तो उस पर IDPs आने थे, उनको हमने कैसे हैंडल करना। आई इन्वॉल्व नादरा, और आपको याद होगा उस ऑपरेशन के राइट ऑन द फ्रंट महाज पे मुझे आपने देखा होगा, जाके वहाँ पे हमने कैंप्स में लगाए। अब जाहिर है जिसका काम है वही करेगा ना। अब अगर फ़ौज ने अंडरटेक करनी है ऑपरेशन तो एक्सपर्ट्स वो हैं। वहाँ रहमान मलिक या सेक्रेटरी इंटीरियर तो जाके खड़ा नहीं होगा, क्योंकि पॉलिटिशियन तो पॉलिसी देते हैं ना कि भाई ये करना है, क्लियर करना है। तो द मैंडेट एंड द टास्क गिवन टू द आर्मी वाज टू क्लियर स्वात, एंड आई एम सो हैप्पी एंड आई एम स्टिल प्राउड ऑफ माई आर्मी। और उस वक्त जिस अंदाज से जनरल क्यानी ने और उनकी टीम ने काम किया वो मैं समझता हूँ कि दे डिज़र्व एप्रिसिएशन। हमने देखें उस वक्त जो ऑपरेशन की थी वो आपके सामने है, डिटेल दे दीजिएगा, इसको पढ़ लीजिएगा। वज़ीरिस्तान में क्यों नहीं ऑपरेशन कर सकते? हाँ, इसमें आपने देखा हुआ था एक कंट्रोवर्सी चली थी कि जी जब हम राय रास्त कर रहे थे, जब वो स्वात में, तो जी वहाँ पे नॉर्थ में होने चाहिए। बिल्कुल गलत। हमने वहाँ टारगेटेड ऑपरेशंस किए नॉर्थ में, जी बिल्कुल। और आप कंफर्म कर लीजिए उस वक्त किसी जनरल को या उस बंदे को, क्योंकि हमने ये फैसला किया कि अगर हमने अनाउंस करके किया तो IDPs बहुत नीचे आ जाएंगे, और हम इस वक्त बड़ी मुश्किल से हैंडल कर रहे हैं स्वात वालों को, तो हम वो हैंडल नहीं कर सकेंगे। तो दिस वाज द डिसीजन ऑफ द गवर्नमेंट इन कंसेंसस विद द आर्मी, और यही हमने कहा कि हम इतने IDPs को हैंडल करना मुश्किल होगा और उनकी सप्लाई फूड की भी मुश्किल हो जाती। लेकिन कभी भी हमारे वक्त में एक दिन के लिए भी ऑपरेशन नहीं रुकी। हाँ, जहाँ पे ओपन ऑपरेशन थी स्वात में हो रही थी, साथ साथ हम जहाँ पे इंफॉर्मेशन टू इंफॉर्मेशन बेस्ड टेररिस्ट के खिलाफ एक्शन हो रहा था। और अगर मैं आपको याद ला दूँ, ETMI जो चाइनीज़ टेररिस्ट पकड़े गए थे और ईरानी टेररिस्ट जो थे पकड़े गए थे, कहाँ से पकड़े गए थे? मोस्टली उन्हीं इलाकों में से थे ना, उसी वक्त। तो अगर हम ऑपरेशन ना कर रहे होते तो वो लोग कैसे पकड़े जाते, उज़्बेक कैसे पकड़े जाते, ताजिक कैसे पकड़े जाते? तो जो ही इन्फॉर्मेशन मिलती थी हमारे नोटिस में होती थी। और मैं ये समझता हूँ कि मेरे 5 साल में मुझे ये खुशी है कि जिस अंदाज से ISI ने और फ़ौज ने मेरे साथ
मेरा साथ दिया और जिस तरह हमने मिल के काम किया वो आपके सामने है। मैं मेंबर भी रहा हूँ NCA का, मेरा हर लिहाज में हर जगह मैं था। देखिए मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर का मसला एक बड़ा टीडियस होता है, इसलिए कि एक तरफ आप लॉ एंड ऑर्डर देख रहे होते हैं, दूसरा पॉलिटिकल चीज़ों को भी आपको देखना पड़ता है, क्योंकि बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जो पब्लिक नहीं की जा सकती, बट यू गॉट टू टेक एक्शन। आज आप देखें ना जो राव चल रही है बिटवीन चौधरी निसार साहब और रशीद साहब, तो इससे आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि इस 5 साल में इस नाचीज़ ने क्या कुछ नहीं किया होगा। ऐसी ही चीज़ें रोज़ होती थी, बहुत सी चीज़ें आती थी। आपको याद होगा मेमोगेट क्या था, किस अंदाज से आया, और वो भी आपको पता, काला कोट आप ही पहन के गए थे, मैं तो नहीं गया था। तो जब काला कोट मेरी समझ लेना बात, काला कोट आप नहीं, आप मेरी बात समझे, मैं आपको हिंट दे रहा हूँ एक कि काला कोट आप ही पहन के गए थे, टाई भी काली आपने पहनी थी। और आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के किसी भी पॉलिटिशियन ने काला कोट और काली टाई पहन के खड़ा नहीं हुआ, हालांकि जा सकते थे, बात भी कर सकते थे और आती भी थी। लेकिन क्यों? हम चाहते हैं कि जमहूरी अदारे कायम रहें और कम से कम एक ऐसा धब्बा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे ना है जिसको कोई बात कर सके। लिहाजा उसी बात पे मैं आ रहा हूं दोबारा कि वसीयत इंटीरियर मिनिस्टर अगर मैं गिनना शुरू कर दूं तो आप यकीन करें उमर साहब परेशान हो जाएंगे। जब ऐसी चीज़ें होती हैं तो इंट्रीग करने वाले आपके साथ ही होते हैं। एक धरना हुआ था हमारे वक्त में, तो आपको ये सुनकर ताजुब होगा कि एक ऐसी शख्सियत थी जो हमारे बहुत क्लोज थी, मेरे भी बहुत क्लोज थी, किसी और के भी बहुत क्लोज थी। और जब उस शख्सियत ने एक मीटिंग की किसी के साथ लंदन में एक फ्लैट में, तो मुझे उसका जो ब्लूप्रिंट मिला, तो जब मैंने अपनी लीडरशिप से साथ शेयर किया तो हमारी आंखों को यकीन नहीं आया, हमारा दिमाग, वो कभी बताऊंगा, वो मेरी बुक के लिए रहने दें। तो बहरहाल फैसला ये हुआ कि नहीं, लड़ाई नहीं करनी, चुपके से चलते हैं। मैंडेट मुझे मिल गई कि यू हैंडल दी इशू, और वो मैंने जैसे धरना हैंडल किया और जिस अंदाज से वो धरना ख़त्म हुआ उसकी तफसील यकीन करें कम से कम 3 वॉल्यूम बुक्स लिखी जा सकती हैं। लेकिन मतलब मेरा कहने का ये हर हुकूमत के साथ होता है, अपने ही आते हैं, अपने ही तंग करते हैं, कुछ अनजाने में, कुछ जानते हुए, और कुछ किसी पार्ट की कंस्पिरेसी करते हुए आते हैं सामने। 20 सितंबर 2008 मैरियट पे अटैक होता है। जी। प्रेसिडेंट जरदारी जो हैं वो सुबह जॉइंट सिटिंग को ख़िताब करते हैं, शाम को अटैक हो जाता है। आप, मुझे याद है मैं ख़ुद वहाँ मौजूद था जब आपने विद इन आवर्स विज़िट किया था मैरियट के टेररिस्ट अटैक की साइट को। मैं जानना ये चाह रहा हूँ कि उस वक्त क्या रिजॉल्व क्या था, क्या सोच क्या रही थी गवर्नमेंट, सोच क्या रही थी? देखिए गवर्नमेंट तो सोच रही थी, अच्छा ही सोच रही थी, बेहतर सोच रही थी। और पहले यही जो फंक्शन था जो प्राइम मिनिस्टर हाउस में हो रहा था, जहां मैं भी मौजूद था, ये फंक्शन हमने मैरियट ही में करना था। बहुत 48 आवर्स पहले इस फंक्शन को हमने चेंज किया था, जस्ट एज ए मैटर ऑफ पॉलिसी के लिए प्राइम मिनिस्टर हाउस में हम कर लेते हैं। जब अटैक हुआ तो अटैक आपको पता रमज़ान का महीना था और पुलिस वगैरह सोई थी और भी बहुत से इसके मसाइल थे, और 15 मिनट के अंदर मैं पहुंचा था। अगर आपको रिकॉल करें, मैं वहाँ था जब गड़ा पानी भी नहीं निकला था, पूरा भी उबल रहा था, तो आई वॉज देयर। तो जो चीज़ मैंने वहाँ पे गेस की कि ये या सुसाइडर है, ये सुसाइडर से मुझे कम लगता है कि ये रिमोट कंट्रोल हुआ है, और इतना बड़ा ट्रक जो फटाया गया है इसकी वजूहात का पता करना चाहिए। और अगर आपको थोड़ा मौका मिले तो आप कोर्ट ज़रूर चले जाइएगा। उससे ए टू आखिर तक हमने जो क्रिमिनल थे, कॉन्स्पिरेटर थे, कहाँ से चले, किस किस ने मदद की, वो हमने सारे आइडेंटिफाई किए। लेकिन हमारे वक्त में जितने अटैक हुए या करवाए गए या किए गए, वो आज आप अगर स्टेटमेंट देखें हिलरी क्लिंटन की और उसके बाद फिर सब्सिक्वेंट स्टेटमेंट्स के दैश किसने बनाई, तो मेरा आपको वाज़ह हो जाएगा कि पाकिस्तान में एलियन फैक्टर्स कितने आते हैं जो टेररिज्म को एड भी करते हैं। आफ्टर ऑल सर, उनके पास एलियन फैक्टर से क्या मुराद है? मेरा एलियन फैक्टर से बड़ी सिंपल, फॉरेन इंटेलिजेंस। जी, मैं उसी पे आ रहा हूँ। एलियन फैक्टर से मुराद है कि जब भी ऐसी कोई टेररिज्म होती है तो उसमें पीछे कोई ना कोई हाथ होता है। अगर आप ये कहें कि मैं कोई जेनेरिक नाम नहीं इस्तेमाल करता हूँ, मैं विद अथेंटिसिटी बात करूँगा कि बलूचिस्तान से जिस अंदाज से हिंदुस्तान टेररिज्म कराता है और जिस अंदाज से हमने रिकवरी की बहुत से इंडियन मटेरियल की विद तालिबान, जब वो स्वात से गए और स्वात से भी रिकवरी हुई बिल्कुल, इंडियन मटेरियल की मेडिकल किट्स भी मिली, असला भी मिला,
اور ایون راکٹ جو ہے دور مار کرنے والے جو گنز ہوتی ہیں وہ بھی ریکور ہوئیں. تو سر یہ ایک پوری سوچی سمجھی اسکیم تھی پاکستان کے خلاف, اور جو کہ بیسیکلی ویسٹ کو ہمارا نیوکلر نہیں بھاتا. تو اس لیے آپ یہ چیز ضرور ذہن میں رکھیں کہ پاکستان کے دشمن تھوڑے نہیں بہت زیادہ ہیں. ابھی ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. اس وقت پاکستان کی اوورآل سچویشن دیکھیں, پولیٹیکلی پولرائزڈ ہیں, ہم آپس میں ہم لڑ رہے ہیں. آج تک نیشنل ایکشن پلان کو ہم نہیں لا سکے سامنے ڈسپائٹ آل ایفرٹس. اور ہم بات بہت کرتے ہیں کہ جی ہم نے ٹیررزم ختم کرنی ہے, جب اپنے ملک میں ہم خود جو ہمیں کرنا چاہیے وہ نہیں کر سکتے. اب یہ مدرسہ ریفارمز کی بات ہوئی تھی. مدرسہ ریفارمز میں اگر آپ دیکھیں تو یہ ایگریمنٹ کی کاپی ہے جو ساری جتنی کی جی میں مدرسہ ریفارم پہ سوالات لے کے آیا ہوں, اسی کے اوپر میں چاہ رہا ہوں کہ آپ سے ڈسکس کروں. اسی کو میں تھوڑا سا بیان کر دوں. یہ سب لوگوں کے ایگری ہونے کے باوجود میں نے خود پرائیویٹ بل بھی اور سرکاری بل بنا کے اس میں دیا, لیکن ہم اس وقت پی ایم ایل این نے ہم سے ایگری نہیں کیا. فائن, چلو ٹھیک ہے, وہ ان کی اپنی ایک سوچ تھی. لیکن سر اس وقت جو سچویشن ہے, تھوڑا سا میں پبلک کو بھی وارن کروں گا اور میں بات بھی کرنا چاہوں گا اس سلسلے میں کہ اس وقت جس انداز سے آپ کے صرف 3-4 دن پہلے کی سٹیٹمنٹ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے دی ہے, جس میں نے کہا ہے کہ پاکستان کو پیراڈاکسل پالیسیز کو ختم کرنا ہوگا, اور ساتھ ہی پینٹاگان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ فوجی آپ انکریز کر لیں. بات تو کافی عرصے سے امریکنز کہہ رہے ہیں. سر میں اب اسی کی بات کر رہا ہوں. ایک چھوٹا سا بریک لیں گے ناظرین, ایک چھوٹا سا بریک لیں گے اور رحمان ملک صاحب کی بات سنیں گے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے حوالے سے, امریکن پالیسیز کے حوالے سے. ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں. جی ویلکم بیک ناظرین. جی سر آپ بتا رہے تھے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کی کوئی پالیسی ہے یا کوئی سٹیٹمنٹ ہے؟ دیکھیں ایک ہی سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ پاکستان اپنی پیراڈاکسل جو پالیسیز کو ختم کرے. یہ چیز پہلی دفعہ نہیں کہا, جیسے آپ نے کہا ہے کم ہے جینرک نیم, ڈو مور ڈو مور. اور پریزیڈنٹ گلانی صاحب تھے میرے ساتھ, میں ان کے لیفٹ پہ تھا, اس وقت فارن منسٹر تھے, سامنے کونڈی رائس بیٹھی ہوئی تھی. انہوں نے بش سامنے ایز یوزول وی وڈ لائک پاکستان ٹو ڈو مور بیکاز حقانی نیٹ ورک از دیئر, دی ادرز آر دیئر, یو آر ناٹ ڈوئنگ وٹ وی نیڈ ٹو ڈو. سو آئی ٹوک دی پرمیشن فرام مائی پرائم منسٹر. میں نے کہا مسٹر پریزیڈنٹ may I pose a question? I said you are a world power, and as far as my information goes or our regional information goes, you as a world power has failed so far to create a common strategy against a common enemy. Afghanistan mein failure, American failure. You are spending billions of dollars. Could you tell what you have given to Pakistan? My army, my policeman is fighting the war without even a بلٹ پروف جیکٹ. میں ختم کر رہا ہوں, یہ بڑا ضروری ہے, بڑا ضروری ہے بات کرنا. امریکن فیلئر جو ہے وہ خود ایڈمٹ کر رہے ہیں. نہیں میں اسی پہ بات کر رہا ہوں نا, اسی کے اوپر بیٹھے ہوئے جب بات کر رہے تھے تو پریزیڈنٹ بش لک ٹورڈز میڈم رائس. ہی سیڈ از مسٹر ملک سیئنگ رائٹ, اینڈ ہی سیڈ یس مسٹر پریزیڈنٹ ہی از رائٹ. سو آئی میڈ دیم کنفیسڈ آن دا ٹیبل in the presence of my leadership that you as a world power have failed to give a common strategy to the world to fight against the terrorists. But ایک question ضروری ہے, ہر ملک میں پہلے کی کوشنٹ ہوتے تھے جو ورلڈ کی انٹیلیجنس ایجنسی جو تھی کسی کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کے لیے ایک فیکٹر کو بیچ میں نکال لیتے تھے. جیسے پاکستان کا پہلی کی کوشنٹ ہوتا تھا فوڈ یا آپ کے پیٹرولیم پروڈکٹس. اب کیا ہو گیا, اب کی کوشنٹ بن گیا ٹیررزم, جس میں ایکسٹریمزم, جہاں پہ بھی کچھ کرنا ہوتا ہے. نہیں بات سن لیں, نہیں میں اس چیز کو ضرور کروں گا میں, کیونکہ اس چیز کو ضروری ہے. یہ آنے والے وقت میں 2 مہینے بعد آپ کہیں گے ملک صاحب آپ نے ٹھیک کہا تھا. اب اس کی کوشنٹ کو جس طرح مڈل ایسٹ میں اب استعمال کیا گیا یا جس طرح پاکستان کے لیے استعمال کیا گیا, میں نہیں چاہتا کہ دنیا میں زیادہ استعمال ہو. اسی لیے میں نے آج ڈیمانڈ کر رہا ہوں آپ سے بھی, اور میں نے ایک اور فورم سے بھی ڈیمانڈ کر رہا ہوں ٹو پریزیڈنٹ ٹرمپ کہ اصل میں دس از دا ٹائم فار یو ٹو ڈو مور. اس وقت جو نارکوٹکس یعنی ڈرگ سے جو مواد ہو رہی ہیں وہ بہت زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو ٹیررزم. اور اس وقت افغانستان جہاں پہ آپ ملٹیرلی آپ ایڈمنسٹریٹولی کنٹرول کر رہے ہیں, 42% آف ڈرگس آر بینگ سپلائڈ ٹو ورلڈ وائڈ, اور جس میں ہمارے پاکستان کے 6.7 ملین لوگ جو ہیں اس کو ایڈکٹ ہو چکے ہیں. تو آئی تھنک مسٹر بش, مسٹر پریزیڈنٹ, دس از یور ٹائم
as we have been requesting President Bush, now I call upon you, Mr. President Trump, that you owe to Pakistan to stop this supply to Pakistan and stop this death supply to Pakistan. بالکل صحیح, بالکل یہ بالکل صحیح بات ہے کہ ڈرگز کا بہت بڑا مسئلہ ہے پاکستانی سوسائٹی میں بھی اور پورے ریجن میں. بالکل آپ کی بات سے ایگری کرتے ہیں. لیکن ایک بات میں یہ جاننا چاہ رہا تھا, یہ بتائیے گا کہ آپ اپنے دور میں پنجاب میں آپریشن کیوں نہیں کر سکے ملیٹنٹس؟ ویری گڈ کوشچن. ایک تو ہماری گورنمنٹ تھی, ٹیررسٹ ہم بہت سنسیئرلی اس کے خلاف لڑ رہے تھے, اور آپ کو یاد ہے کہ میں نے اسٹیٹمنٹ دی تھی کہ پنجابی طالبان پنجاب میں بہت زیادہ ہیں اور پنجابی طالبان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے. اور مجھے جو پنجاب کی لیڈرشپ ایسے پڑی تھی, انہوں نے کہا یہ تو پریجوڈس کر رہا لوگوں کو, اور بہت باتیں چلی, ہم نے ایکشن لیے. یہ وجہ کیا ہے؟ لوگ کہتے ہیں کہ جناب پنجاب کی پولیٹیکل ایلیٹ اور ملٹری کے درمیان یہ کنسنسس ہے کہ پنجاب میں ملٹری آپریشن نہیں ہوگا. نہیں, ایسی بات ہو سکتی ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہم کہتے ہیں کہ مائٹ از رائٹ, اور پنجاب میں گورنمنٹ اسٹرانگ ہے پی ایم ایل این کی, اور جو ایپیکس کمیٹیز بنتی ہیں یا ایکشن لینا ہوتا ہے. اب دیکھیں ڈسکریمنیشن کی حد دیکھی کہ جب سندھ کی باری آئی تو there were full powers to the ranger, they could go to any place, any house, any area. پنجاب میں کیوں نہیں دی گئی؟ آپ مجھے بتا دیں. آپ دیکھیں نا کہ اگر آپ پورے سسٹم کو اٹھا کے دیکھ لیں, ٹائمنگ کو دے لیں, میرا لئے ہارڈلی 1 or 2 آپریشنز ہوں گی. تو جب تک ایک یونیفارم طریقے سے وداؤٹ ڈسکریمنیشن یہ پاور ایکسرسائز نہیں ہوتی ہیں, جس سے میں ملٹری کورٹس کی بھی جو ضرورت پڑی اور ملٹری کورٹس بنائے بھی گئے, تو آپ کی اس بات سے میں بالکل متفق ہوں کہ کنسنٹڈ اور آن کنسنٹڈ اٹس اے فیکٹ دیٹ پنجاب میں ٹیررسٹ کے خلاف اسٹارٹ فرام جنگ ٹو ساؤتھ آف پنجاب کوئی ایکشن نہیں ہوا. اور یہ وجہ یہ ہے, میں عرض کر رہا ہوں نا کہ پنجاب گورنمنٹ نہیں ہونے دیتی. اگر پنجاب حکومت ان کو کھلا چانس دے تو ہوگی. آپ تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم سندھ گورنمنٹ نہیں ہونے دے تو نہ ہونے دے. نہیں, کیا ہوا تو ہم نے تو نہیں نہ منع کیا, ہم نے کہا گو ہیڈ. مجھے بتائیں ہم نے کیا نا, ہم نے اجازت دی کراچی میں, کون سی جگہ ہم نے منع کیا؟ اس طرح پنجاب کو بھی چاہیے تھا اوپن اجازت دیتے. آج مجھے بتائیں جو نوٹیفکیشن ہوتی ہے وہ اوور آل پورے سندھ کی ہوتی ہے, پورے کراچی کی ہوتی ہے, یہاں تو تھانوں وائز ہوتی ہے. یہ بتائیں کہ آپ کے سامنے ساری پکچر ہے, آپ نے پوری پکچر دیکھی ہوئی ہے, ایز انٹیریئر منسٹر آپ نے مینج بھی کیا ہوا ہے کاؤنٹر ٹیررزم کا ایفرٹ پاکستان میں. مجھے یہ بتائیں کہ پنجاب میں آپریشن ہونا کتنا ضروری ہے ٹیررزم کو خاتمے کے لیے؟ یہ اتنی ہی ضروری ہے جتنی سندھ میں ضرورت تھی. ٹیررسٹ کی سینکچوریز بن چکی ہیں ساؤتھ آف پنجاب میں, اور اگر آپ یہ کہیں کہ ٹیررسٹ جو ہیں ساؤتھ آف پنجاب میں یا فاٹا میں کوئی فرق ہے, نہیں, ٹیررسٹ کی نانی ایک ہے, ان کے جو پیچھے ہینڈلر ہیں وہ سیم ہے, ان کے فائنانسر سیم ہیں. اور میں سمجھتا ہوں جب تک 2 چیزوں پہ اکٹھا قابو نہیں ہوتا, ایک ڈرگ مینس جو ہے, جو ڈرگ کی پروڈکشن اور اس کی آنا, کیونکہ ڈرگ فائنانسنگ جو ہے, ڈرگ کی جو پروسیڈ ہے, دیٹ از بینگ یوزڈ فار فائنانسنگ ٹیررزم. تو سر وہ پورے پنجاب میں کیا پورے پاکستان میں چلے جائیں. I'm sorry to say, میں لوگوں کو ڈرانا نہیں چاہتا ہوں. ابھی پرسوں میں اپنی بریفنگ لے رہا تھا, جس انداز سے ہمارے بچے بچیاں جو ہیں افیکٹ ہو رہے ہیں ڈرگ سے, اور جس انداز سے ڈرگ ایون ٹیچر بیچ رہے ہیں, ٹیچر پکڑے گئے ہیں, ٹیچروں کے خلاف ایکشن ہوا ہے. تو یہ ساری وہ چیزیں جس میں حکومت کا ایک فرض ہے کہ وہ اس کو بڑھائیں. ہمارا پرابلم کیا ہے کہ ہم بات تو بہت کرتے ہیں. مجھے بتائیں کتنی کہ آپ نے کیپیسٹی بلڈنگ کی ہے پولیس کی, کتنی کیپیسٹی بلڈنگ کی ہے آپ نے لا انفورسمنٹ ایجنسی کی؟ نہیں. ہماری پرائرٹیز روڈ بن جاتا ہے, پرائرٹی ہماری بس سروس بن جاتی ہے, کوئی ہماری وہ اور پالیسی ہو جاتی ہے. بٹ آج میں بتاؤں پاکستان کی سروائیول اور آنے والے وقت میں پاکستان میں پیس کے لیے آپ کو لا انفورسمنٹ کو بہتر کرنا ہوگا. آپ کو پاورز جو ہیں اوپن دینی پڑیں گی تاکہ کسی بھی ٹیررسٹ کو یہ جرت نہ ہو کہ وہ اوپنلی کام کر سکے, اور اوپنلی کام کرنے کے بعد بیل کرا کے بھی گھوم سکے. تو آئی تھنک لا انفورسمنٹس کی کیپیسٹی بلڈنگ, ان کی ایبلٹی کو بلڈ کرنا عمر صاحب بہت ضروری ہے. اچھا, آپ اس ڈیبیٹ میں کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں. ڈیبیٹ ہوتی ہے پاکستانی سوسائٹی میں, میڈیا میں, کہ یہ جو ٹیررزم پاکستان میں ملٹنسی جو ہو رہی ہے, اس کی بنیادی وجہ انڈیجنس ہیں, وہ مقامی لوکل ایشوز ہیں جو جس کی وجہ سے ہو رہی ہے. اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ فورن جیسے را انوالو ہے یا افغان انٹیلیجنس انوالو ہے. تو یہ کتنے, میں یہ پرسیپشن کلیئر کر دیتا ہوں آپ کو. سر دیکھیں, جب
घर खराब हो तो चीज़ें खराब हो जाती हैं। क्विक सवालात मैं करना चाहूँगा, आखिरी हिस्सा है हमारे इंटरव्यू का, मदरसा रिफॉर्म्स के हवाले से। मुझे ये बताइएगा कि ये क्या कन्फ्यूजन थी आपके दौर में कि पहले वो रजिस्ट्रेशन का जो प्रोसेस था वो रिलीजियस अफेयर्स मिनिस्ट्री हैंडल कर रही थी, फिर इंटीरियर मिनिस्ट्री ने हैंडल करना शुरू कर दिया, लेकिन इंटीरियर मिनिस्ट्री भी उसको कंप्लीट नहीं कर सकी रजिस्ट्रेशन के प्रोसेस। मैं थोड़ी सर्च कर दूँ कि एक वक्त आया कि सारा का सारा इल्ज़ाम जो था वो मदरसों पे लग रहा था कि टेररिज्म वहाँ से होती है, जो मैं अब डिफर करता हूँ। अच्छा, आप डिफर करते हैं? में बिल्कुल हाँ, एक कॉम्प्लेक्स सिचुएशन ज़रूर है कि जो लोग मदरसे के पढ़े होते हैं उनको बिल्कुल लुक डाउन किया जाता है। तो मैंने सबसे पहला ये किया काम कि जो मदरसे से लोग पढ़े हुए हैं उनको इक्वेट कर दिया जाए पाकिस्तान की दूसरी डिग्रियों के साथ, और उसमें सारे के सारे जो दोस्त थे वो राज़ी हुए। हाँ, KPK में कुछ मदरसे थे जो उनके हॉस्टल थे उनमें टेररिस्ट को थोड़ी बहुत पनाह दी जाती थी। इसी बेसिस पे मैंने काला ढाका में भी ऑपरेशन की, सारी दुनिया को पता है। इसके अलावा जहाँ हमें इन्फॉर्मेशन मिलती थी हम एक्शन लेते थे, और उसमें आपको पता है कि इस्लामाबाद की कुछ मदरसों पे भी हमने किया अटैक। हैविंग सेड सो, हमने प्रोग्राम बनाया कि जितने भी फिका के लोग हैं इनको इकट्ठा करके इनसे एक कंसेंसस ले ली जाए। उस कंसेंसस की वजह से जो मैंने अभी पेपर दिया ज़रूर अब आपको दिखाइएगा, जिसमें मुझे कोई 4 महीने लगे, लेकिन मैंने सब के सब जितने भी फिका के वो मदारस के लोग थे सब के साइन करा लिए, और ये भी हुआ कि ये बिल की सूरत में ले आए। मैंने एक बिल भी बना दिया और बिल लेके मैं आ गया, लेकिन वो बिल उस वक्त PMLN ने हमारा साथ नहीं दिया। आज भी मेरी गुजारिश होगी आपकी वसातत से कि इसको कर लें, ये टेररिज्म के खिलाफ भी काम ठीक ठाक हो जाएगा, और फिर वो हमारे बच्चे जो मदरसे में पढ़ के उनको किसी और नज़र से देखा जाता है, उनको आम एजुकेशन, सेकुलर एजुकेशन के इक्वेट कर लें, जहाँ पे कंप्यूटर भी हो। हाँ, मुझे क्रेडिट जाता है कि मैंने पूरी फंडिंग मदरसों की बाहर से बंद कर दी थी, और मुझे अच्छी तरह याद है उस वक्त एक एम्बेसी का एम्बेसडर मेरे तो अभी तक हो रही है। नहीं सर, वो हुई, लेकिन ऑफिशियली नहीं हो सकती, किसी बैंक के थ्रू नहीं होती, हुंडी के थ्रू हो जाए तो मैं कह नहीं सकता हूँ, बट आई स्टॉप्ड इट फोर्थ विद बाय इशूइंग ए डायरेक्टिव टू स्टेट बैंक एंड द बैंक्स कि किसी भी NGO को, किसी भी मदरसे को बाहर की फंडिंग नहीं होगी। हाँ, जिन्होंने कोशिश की, कुछ लोग आए मेरे पास खोलने के लिए, आई रिफ्यूज टू डू इट। बहरहाल मैं ये समझता हूँ कि आने वाले वक्त में पाकिस्तान में टेररिज्म ख़त्म करने के लिए आपको एक यूनिटी की ज़रूरत है। कितना ज़रूरी है कि मदरसा रिफॉर्म पैकेज को इम्प्लीमेंट नहीं आना चाहिए, बहुत अच्छा है, क्योंकि वो लोग जो कभी भटक जाते हैं, वो नहीं भटकेंगे। उनको एक तालीम में जो हमारी नफ़रत है, जो सेक्ट्स में नफरत फैलाने वाला एक सिस्टम शुरू हुआ है, वो ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि पाकिस्तान में शिया सुन्नी का कोई ऐसा फसाद नहीं है, ये क्रिएटेड है। ये वो क्रिएटेड है जो कि आपको याद होगा कि इवन इराक में भी वही इस्तेमाल हुआ। दैश किस लिए आई? दैश को बनाया गया, दैश को प्रोड्यूस किया गया, और आपको याद है जब मैंने कहा कि दैश पाकिस्तान में आया था, मेरी भी अच्छी खासी लोगों ने बैशिंग की, उन्होंने कहा ये गलत कह रहा है। आज सब कुछ आप तो मान रहे हैं, आप तो नहीं मान रहे हैं, तो अगर उस वक्त मान के 2 साल पहले शुरू हो जाते तो ये सोफा का और ये दूसरे ना आपके ज़माने में कितनी पेनिट्रेशन थी दैश की? अगर दैश तो आया ही बाद में है। दैश वाज एक्चुअली इनिशिएटेड इन इराक वार, और वो भी जाके बड़ी लेट स्टेज पे हुआ, और वहां से दैश पैदा हुई। और देखें दैश क्या है, दैश का एक तरीकाकार था विच वॉज वेरी लीथल, और जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस काम करती हैं वो देखती हैं कि लीथल वे ऑफ किलिंग, लीथल वे ऑफ क्रिएटिंग हॉरर, द लीथल एक टेरर क्रिएट कौन करता है दादा। तो दैश जैसे छत पे ले जाके कलमा पढ़ा के नीचे फेंकते थे, और जिस अंदाज से वो मारते थे लोगों को, हर एक ने अडॉप्ट कर लिया, यानी कि दैश एक फ्रेंचाइज बन गई। वो पाकिस्तान में भी लोगों ने अडॉप्ट किया। यही जो एहसानुल्लाह एहसान है, सबसे पहले इसने कहा था कि मैं दैश का हेड बन रहा हूँ यहाँ पे, और अब वो बड़ी उस दिन बातें कर रहा था। दैट्स व्हाई आई रिएक्टेड टू दैट एंड आई टुक एक्शन, और अभी तक मैं उसके खिलाफ हूँ, एंड आई वांट द एक्शन टू बी टेकन अगेंस्ट एहसानुल्लाह एहसान। आई मीन ही कांट टेक अ फ्री राइड कि एक तरफ हमारे बंदों को और APS के लोगों को शहीद करके क्लेम करे, और उसके बाद आके टीवी में भी अपनी बातें करे। नो, वी विल नॉट टॉलरेट। रहमान मलिक साहब, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, रहमान मलिक साहब की आपने बात सुनी। उनका कहना ये था कि हम विक्टम्स हैं, टेररिस्ट नहीं हैं, और हुकूमत को चाहिए कि बैनुल-अक़वामी सतह पर ये मैसेज सारी दुनिया में फैलाए कि हम विक्टम्स हैं, हम टेररिस्ट नहीं हैं। अगले हफ्ते तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।